अस्सलाम वालेकुम चाचा, क्या हाल है? ठीक हो? सलाम जी, क्या हाल है? ठीक हो जी? ठीक ठाक हो? शुक्र अल्लाह दा ता खैर और हो? अल्लाह दा करम है। ते सुनाओ क्या हाल चाल तुस्ता? अल्लाह जी रहम है जी, अल्लाह जी रहम। बड़ी तरफ सब भैन भरावां को सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। बात सलाम है कि असां ए जा दौर गुजारे उस वक्त तो कोई शे इस मुल्क दे अंदर हो ना होंदी सी। ना सी इस इलाके विच। इस इलाके में इस इलाके दे अंदर ना होंदी सी। अच्छा अच्छा असां भाई खोड़ बाटे चुन के इथों गड़ी खा के बेचन पूलां ला के जुलदे आसियां जी। ते मुड़दे ओ पूलां कलीशेदार अगां त्रुट जुलदियां सी पर अच्छा। नंगे मोड़ कहंदे आसी। ये तो मतलब बिजमोरी थे गड़ी जल्दी गड़ी पैदल। जुलदे आसी पैदल चाह के मण खोड़ या 20 किलो इतने खड़दे आसी। शाबाश। चार आने दी शे भी चार आने होंदे ही ना सी कदी कहंदे आसी उसको मसा चेंदा सा आदमी। अच्छा मिसाल है। 4 आदमी दी भी इतनी पावर इतनी पावर आसी। माशाल्लाह। आज कदे इंसान दे कोल 8-10 हज़ार रुपये ते हथा ना चीज ला कान दे देखो ना। सहूलतां ते मुच हो गई अल्लाह दा शुक्र है पैसा भी हो गया जी जी रोड भी हो गए सही। सारी गल हो गई यार ओ बरकत या ओ गलो ओ न गल न रही न रही ते इस तरह दे दौर गुजरिया ते माओ पी दा भी इसी तरह गुजरिया अस्ता भी इसी तरह गुजरिया ते पाकिस्तान बनने दी याद है तुमको? ना पाकिस्तान बनने की याद नहीं उस तो बाद मरी पैदाइश अच्छा तुझसे कितनी उम्र होसी? मरी उम्र 73 साल होसी। अच्छा अच्छा हाँ तुझसे समझो उस तो बाद दी पैदाइश है। उस तो बाद दी पैदाइश रिहाइश अस्ती थी रही है अस्ती जामपाली थी दी है अच्छा अच्छा बजमोरी दी अच्छा अच्छा ते आइए मजदूरियां जदों संभाल समझिए असीं कराची को जुलदे रहे अच्छा अच्छा मजदूरी करते रहे जी जी दाल रोटी जी अल्लाह देंदे रहे वो आंदे रहे मेहनत मजदूरी करके जी जी अस्ते वालिद साहब भी यहीं जुलदे आंदे रहे अच्छा अच्छा ते ना बाकी तो पाकिस्तान बनने दिठा होसी ना तुझसे वालिद साहब। उन्हां ते डिठा ना ते कि उनके सामने बनया गजर गुजरिया गजर वाला साल जदों काफर सिख मार के थु कढ़िया सी। अच्छा था ग्राम में से सिख। हाँ आसे भी गड़ी विच भी आसे तलम भी आसे संजोड़े भी अच्छा संजोड़े हाँ संजोड़े विच भी आसे ते इथों कढ़न भाई ते गजर वाले साल दे इथों कढ़न ते ओ निकलन ते फिर वो मुड़ के नहीं आए अच्छा अच्छा ते ओ अस्ते माँ प्यो को याद है असां को याद नहीं। ठीक इतनियां बर्फां पैनियां आसियां कि दो दिन असीं बाहर अंदरों बाहर ना निकल गया सी। अच्छा इतनी बर्फ पैंदी सी इथे लाड़ी बिजमोरी दाड़ी बजमोरी कलीश ए अगां खनगीरी अच्छा अच्छा ए इलाके में इतनी बर्फ होंदी सी अच्छा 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 ते असीं बर्फ सटते आसियां ते लोके होंदे आसियां ते इतनियां उच्चियां बलियां 10-20 फुट बलियां होंदियां आसियां कोठियां दियां कच्चे कोठे होंदे हाँ, आसी हाँ। ते ओ बर्फ उत्ते बली ना लगे असीं बली तो भी लेंदे रहे हैं चढ़दे भी रहे देखो हैं आपको 10-20 फुट की जगह है यहाँ तकरीबन 20 फुट की 20 जगह फुट की तो असीं लेंदे भी रहे चढ़दे रहे हैं नाल उत्ते लग गए नालो इतनी बर्फ पैंदी मतलब है सटने ना हाँ, कोठे तो सटने ना। वो बराबर हो जुलदी है जी जी हुण ना वो बर्फ है ना वो बारिशें ना वो गल है जी बर्फ हुण दौर ही बदल गया। नहीं इस बारी तो बिल्कुल नहीं पी इस दफा तो पई नहीं थोड़ी पई है सटी है सनी अच्छा थोड़ी छेछला जा पे वो गली है कोथा उतनी बर्फ 20 फुट 20 फुट छत के ते दौर ज्यादा चंगा सा ज्यादा अच्छा ज्यादा दौर अच्छा सा अच्छा बहुत अच्छा आदमी ऐसा लाइक फाइक आदमी ऐसा अच्छा अच्छा उसके दौर में हर सहूलत सी सफाई भी आसी अच्छा हर चीज की अदालत भी आसी अच्छा अच्छा जी ते ऐसे काम उसका दौर सोने गुजरे अच्छा ज्यादा दौर ज्यादा दौर था ज्यादा दौर अच्छा सोने हुन गुजरे आजकल रंगो रंग बीमारियां हो गई जिस तरह मतलब कोई आता है मुझको ब्लड प्रेशर है कोई आता है मुझको शुगर है जी, कोई आता है जी, मेरा जी। मतलब के है कोई के देखो जी पहले एक- भी आसियां ए इंदा ना ही असां को ना सा अच्छा नास्ते माओ सुभान। प्यो को इंदा सा मड़ी अच्छा। वालिद साहब 100 साल दा होके फौत होए अच्छा मड़ी वालदा साहब तकरीबन 85 साल दी होके फौत हुई है है यहाँ उन्हें टीका गोली तक नहीं खाता जी देखो जी मरदे तक टीका दवाई बीमार भी होए जो भी होए सुभान अल्लाह। टीका दवाइयां नहीं इस्तेमाल नहीं की इस्तेमाल की थी वो के कर दिया से लस्सी अच्छा। उते रखी अच्छा बेचे दाल मिर्चां सटियां जी ते पी दियां ते बस वो ठीक हो जल्दी ऐसे देखो नजला जुकाम देसी जो इलाज बीमारी ऐसा। भी ऐसी ते कावा या जो कुछ जिस तरीके नाल शक्करे दी चाह होंदी ऐसी चीनी होंदी ना खुराक उस टाइम क्या सी आज तो रंग खुराक उस टाइम में ऐसी जी के दूध लस्सी अच्छा ये चीज़ां ऐसी अच्छा अच्छा साग ये अपने रहंदे असें सरियां दे अच्छा ये अपनी जिमी भी खेंदे असें बाजारी साग भी असें नहीं आंदा अच्छा अच्छा है ना जी ठीक है ठीक ते सेहत ऐसी अच्छी ऐसी जी जी माशाल्लाह कि ऐसी सेहत कदे भी नहीं असां आज है ही नहीं अच्छा अच्छा ना शुगर का पता सा हाँ ना बीपी का पता सा ना किसी चीज़ का पता सा भरावा असां को इस कमे का कोई पता भी ना सा ठीक हुण ऐसियां बीमारियां लगियां जिंदा इलाज कोई नहीं ना है जिन निकलन असां को पता ही ताओ के असां जैसा। को इतनी खुशी हुंदी सी लोकां दा
جیاں یہ اسی جتنے گرائیں اتنے ہوں گجر بھی ہیں کشمیری بھی ہیں شہید بلادری بھی ہے جی جی سب کچھ ان بارے اس وقت یہ نہ سی کہ یہ گجر ہے دیکھو یہ سید ہے یہ اچھا۔ کشمیری ہے اسی بھیڑاں بھراواں نال اتنی ہمدردی سی ادھی رات کو کوئی گل ہو گئی جیسی اسی ایک دوجے نال حاضر ہو گئے جیسے سبحان ہوں کدی کول سکا پے مرد ہے سکا بھرا ہے اسی کن موڑ کے کان موڑ کے اس کی یہ ایسا وجہ دور آ گیا اس کی کیا وجہ ہے مطلب لوگوں میں نفرتیں پھیل گئی ہیں پہلا مطلب ہے ہون قومیت گجرات میں گجراں کشمیریات کشمیریاں اس صحیح میں بات یہ ہے صحیح وجہ نہ ہو گئی جی یہ جڑا زلزلہ ہویا نا اللہ دے اچھا طرفوں اچھا اچھا یہ زلزلہ ہویا کتنے میں ہویا صحیح 2005 2005 میں جی یہ زلزلے تو بعد کچھ ایسی شے استعمال ہوئی ہے اساں لوکاں میں اچھا اچھا جڑی اسیں خون سفید ہو گئی اسیں گدی دی محبت یہ درد یہ کٹ گئی استغفر اللہ اسی سمجھتے نا کہ کیڑی شے سی بالکل جی مشرف بھی بہت اچھا آدمی ایسا اچھا اچھا اللہ اس کو بخشے بہت اچھی آدمی ایسے آمین انہوں سن اللہ سن ذریعہ لایا کہ اسی اس وقت بے واس آسیاں بے کس آسیاں جی جی اساں کول کوئی کٹوری بھی پانی پینے واسطے بھی کٹوری نہ سی اسی بوٹا میں پانی پیتا ہے دیکھو اسی طرح جتھے اسی پیشاب کر دیا اساں اتھے اسی سر رکھ کے لمے ہوئے ہیں دیکھو ہے نا جی بالکل اچھا اس تو بعد اس کو اللہ سن ہمت دیتی اس کا درجہ بلند اللہ کیتا جو بھی لوگ آکھن جی جی اس اساں بہت بھلا کیتے اور بہت اساں کو اس حفاظت کیتی ہے ماشاءاللہ تسی بہت اچھیاں گلاں کیتیاں اج کل دے جو نوجوان طبقہ تو اس کو تسی کے مشورہ دیندے ہو کہ مطلب پیغام دیندے ہو اج کل دے نوجوان طبقے کو یہ مشورہ دینے کہ نیٹاں والا کام نہ کرن اچھا اچھا نیٹاں والا کام جی جی تے اسلام دیتے قرآن کو اپناون جی قرآن دی تلاوت کرن ہے نا جی بالکل بالکل اس کو معنی نہ حاصل کرن تعلیم حاصل کرن جی جی اگے بڑھن صحیح ہے تے ہن مطلب اج پاکستان دی حالت ہے مہنگائی ہے کوئی آتا ہے میں عمران خان نال ہاں کوئی آتا ہے میں نواز شریف نال ہاں تے کوئی کہ مطلب افراتفری ہے حکومت کا کوئی ٹھہراؤ نہیں تو تسی کیا آتے ہو کہ موجودہ دور وچ پاکستان کو کس کی ضرورت ہے عمران خان دی ضرورت ہے یا نواز شریف دی یا زرداری دی ضرورت ہے یا فضل الرحمان دی ضرورت ہے جی اساں واسطے وہی چنگا جڑا اچھا ہوئے اچھا جڑا انصاف ہوئے جس کو انصاف ہوئے اور اسلام والا ہوئے جی جی اساں واسطے وہی چنگے ٹھیک ہے ٹھیک اس تو ہٹ کے اساں واسطے اور سارے ہی صحیح ہیں اسی کسی کو نہ آتے کہ عمران خان مند ہے یا نواز شریف مند ہے یہ گل اسی کسی کو نہ آتے جی جی مگر جس سے کام کاردار اچھے ہوئے اسی اچھا اس کو آکھ صحیح ہے ماشاءاللہ اساں واسطے اچھا ہوئی اللہ تعالیٰ تساں خوش رکھے لمبی عمر دے آمین بہت اچھیاں گلاں کیتیاں انشاءاللہ پھر تساں نال ملساں اللہ دے اللہ دے